अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। सदर शी जिनपिंग की माशरे में कूड़े करकट की दर्जाबंदी की ताकीद। चीन की जौहरी पॉलिसी पर G7 के इल्ज़ामात मुकम्मल तौर पर झूठा बयानिया हैं, चीनी वजारत खारजा। और इंसदाद वबा के नाम पर अलहदगी की कोशिश करने का कोई रास्ता नहीं है, ताइवान के हवाले से चीनी वजारत खारजा का बयान। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 21 मई को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के जनरल सेक्रेटरी, चीन के सदर मुमलिकत और मरकज़ी फ़ौजी कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने शंघाई की होंग खो डिस्ट्रिक्ट की जाशिंग रोड पर कचरे की छांटी का काम करने वाले रज़ाकारों को जवाबी ख़त भेजा और कूड़ा करकट की दर्जाबंदी को फ़रोग़ देने के हवाले से अपनी तवक्कात का इजहार किया। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि कचरे की दर्जाबंदी और इसे वसाइल के तौर पर इस्तेमाल करना एक बड़ा मंसूबा है, जिसके लिए माशरे के तमाम हलकों की मरबूत कोशिशों और शहरों और देहात में रहने वालों की शिरकत दरकार है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि रज़ाकार निचली सतह की हुक्मरानी में अपने मुनफरिद किरदार को बरूए कार लाते रहेंगे और इस काम की तशहीर और लोगों की रहनुमाई के लिए तहे दिल से काम करेंगे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस आदत को अपनाएं और ये कम कार्बन वाली ज़िंदगी का नया रुझान बन जाए, जिससे पूरे माशरे में हयातियाती तमद्दुन का मयार बेहतर बनाया जा सके। शी जिनपिंग चीन में कूड़े करकट की दर्जाबंदी और इसे वसाइल के तौर पर इस्तेमाल करने को बेहद अहमियत देते हैं और इस हवाले से कई मौक़े पर अहम हिदायत दे चुके हैं। हालिया बरसों में चीन में कचरे की छांटी और दर्जाबंदी का काम बखूबी जारी है। प्रीफेक्चर की सतह से ऊपर 297 शहरों में घरेलू कूड़े करकट की दर्जाबंदी को मुकम्मल तौर पर नाफिज किया गया है और हाउसिंग सोसाइटीज़ में कचरे की दर्जाबंदी की कवरेज की औसत शरह 82.5% तक पहुंच गई है। 21 तारीख को चीन के नायब वज़ीर ख़ारजा सुन वीदोंग ने चीन में जापानी सफ़ीर तारोमी हाइदो को तलब करके G7 हिरोशिमा समिट में चीन से मुताल्लिक़ अमूर की तशहीर पर शदीद मुखालिफत की। सुन वीदोंग ने निशानदही की कि G7 कैंप महाज आराई और सर्द जंग के तसव्वुर पर अमल पैरा है और इसके इक़दामात तारीख़ के उमूमी रुझान, हक़ाइक़ और बैनुल-अक़वामी अख़लाक़ियात के मनाफ़ी हैं। इस साल G7 के सरबराह की हैसियत से जापान ने G7 हिरोशिमा समिट की सरगर्मियों और मुश्तरका एलामियों में चीन को बदनाम करने और इस पर हमला करने के लिए मुतअल्लिक़ा ममालिक के साथ हाथ मिलाया है। चीन के दाखिली मामलात में शदीद मुदाखलत की है, बैनुल-अक़वामी क़वानीन के बुनियादी उसूलों और चीन और जापान के दरमियान 4 सियासी दस्तावेज़ात की रूह की खिलाफ वर्जी की है। चीन के इक़्तिदार आला, सलामती और तरक्याती मफादात को नुकसान पहुँचाया है। चीन इस पर सख्त अदम इत्मीनान का शिकार है और उसकी सख्ती से मुखालफत करता है। उन्होंने कहा कि हम G7 के अरकान पर जोर देते हैं कि वो खुले और मौजूदा दौर के उमूमी रुझान से हम आहंग हों, दूसरे ममालिक को रोकना और दबाना, तकसीम और महाज आराई पैदा करना और भड़काना बंद करें। जापानी फ़रीक को चाहिए कि वो चीन के बारे में अपनी तफ़हीम को दुरुस्त करे, तज़वीराती खुदमुख्तारी को समझे, चीन और जापान की 4 सियासी दस्तावेज़ात के उसूलों की पासदारी करे और तामीरी रवैये के साथ दो तरफ़ा ताल्लुक़ात की मुस्तहकम तरक्की को हक़ीक़ी मानों में फ़रोग़ दे। 22 मई को मुनक़्क़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन की वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान माओ निंग ने कहा कि G7 जौहरी हथियारों के कंट्रोल के बारे में दूसरे ममालिक को हुक्म देने का मजाज नहीं है और चीन G7 की जानिब से लगाए जाने वाले बेबुनियाद इल्ज़ामात को मुस्तरद करता है। तर्जुमान ने कहा कि अमरीका, जिसके पास दुनिया का सबसे ज़्यादा और जदीद तरीन जौहरी असलहा है, जौहरी हथियार इस्तेमाल करने में पहल करने की पॉलिसी पर अमल पैरा है। अपनी जौहरी ताकत को अपग्रेड करने के लिए भारी रकम खर्च करता है। एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम को महदूद करने से मुताल्लिक़ मुआहिदों, मसलन ABM मुआहिदा और तख़फ़ीफ़े असलहा के इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर फोर्सेस ट्रीटी जैसे मुआहिदों से दस्तबरदार होता है। स्ट्रेटेजिक फोर्सेस की फॉरवर्ड डिप्लॉयमेंट को भरपूर तरीके से फ़रोग़ देता है और जौहरी हथियार न रखने वाले ममालिक को हथियारों के दर्जे की इंतहाई अफजूदा यूरेनियम देता है। माओ निंग ने निशानदही की कि चीन की जौहरी पॉलिसी के बारे में G7 के इल्ज़ामात मुकम्मल तौर पर झूठा बयानिया हैं। चीन ने हमेशा अपनी दिफाई जौहरी हिकमत अमली पर सख्ती से अमल किया है और किसी भी मुल्क को चीन के जौहरी हथियारों से उस वक्त तक ख़तरा नहीं होगा जब तक कि वो चीन के ख़िलाफ़ जौहरी हथियारों का इस्तेमाल न करें
یا انہیں استعمال کرنے کی دھمکی نہ دیں۔ ماؤننگ نے کہا کہ 76ویں ورلڈ ہیلتھ اسمبلی نے کانفرنس کے ایجنڈے میں تائیوان کی بطور مبصر شرکت کی تجویز کو شامل کرنے سے انکار کر دیا ہے، جو اس امر کا واضح اظہار ہے کہ ایک چین کا اصول بین الاقوامی برادری کی خواہشات اور تقاضوں کے مطابق ہے اور اسے چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ کانفرنس کے آغاز سے قبل تقریباً 100 ممالک نے WHO کو خصوصی خطوط یا بیانات کے ذریعے ایک چین کے اصول پر عمل کرنے اور ورلڈ ہیلتھ اسمبلی میں تائیوان کی شرکت کی مخالفت کرنے کے حوالے سے اپنے موقف کا اظہار کیا تھا۔ چین کی مرکزی حکومت تائیوان کے ہم وطنوں کی صحت اور فلاح و بہبود کو بہت اہمیت دیتی ہے اور ایک چین کے اصول کے تحت عالمی صحت کے امور میں تائیوان کی شرکت کے لیے مناسب انتظامات کیے گئے ہیں۔ چین تائیوان انتظامیہ پر زور دیتا ہے کہ انسداد وبا کے بہانے علیحدگی کی کوشش کرنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ 19 مئی کو چین کے صدر شی جن پنگ نے سعودی عرب کے فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے نام ایک تہنیتی خط ارسال کیا، جس میں عرب لیگ کی 32ویں کونسل کے جدہ اجلاس کے انعقاد پر مبارکباد دی گئی ہے۔ اس حوالے سے 22 مئی کو منعقدہ پریس کانفرنس میں چینی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے کہا کہ شام کی عرب لیگ میں واپسی مکمل طور پر اس بات کا اظہار ہے کہ عرب ممالک میں مذاکرات اور مشاورت کے ذریعے اتحاد اور تعاون کو مضبوط بنانا عوامی امنگوں اور وقت کے تقاضوں کے مطابق ہے، اور اس سے یہ بات بھی عیاں ہوئی ہے کہ عرب ممالک مستقبل اور تقدیر کو اپنے ہاتھوں سے کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ عرب ممالک کے پرخلوص دوست کی حیثیت سے چین نے ہمیشہ عرب ممالک کی اسٹریٹجک خود مختاری اور اتحاد کو مضبوط کرنے کی حمایت کی ہے، اور چین علاقائی اور بین الاقوامی امور میں عرب دنیا کے مزید کردار ادا کرنے کی حمایت کرتا رہے گا۔ 22 مئی کو کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کی مرکزی کمیٹی اور چین کی ریاستی کونسل کی منظوری سے چین کی وزارت انسانی وسائل و سماجی تحفظ اور وزارت خزانہ نے 2023 میں ریٹائرڈ افراد کی بنیادی پینشن کو ایڈجسٹ کرنے کا نوٹس جاری کیا ہے، جس میں واضح کیا گیا ہے کہ 1 جنوری 2023 سے کاروباری اور سرکاری اداروں سے ریٹائرڈ ہونے والے ایسے افراد کی بنیادی پینشن میں اضافہ کیا جائے گا جنہوں نے 2022 کے اختتام سے قبل ریٹائرمنٹ لی ہے اور ماہانہ بنیادوں پر بنیادی پینشن وصول کی ہے۔ فی کس ماہانہ بنیادی پینشن میں مجموعی طور پر 3.8% کا اضافہ کیا گیا ہے۔ 21 مئی کو ہنگری کے وزیر خارجہ پیٹر سیارتو نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ یوکرین کی حکومت اور یورپی کمیشن کی صدر ارسلا وان ڈر لائن کو فرینڈشپ آئل پائپ لائن کو سبوتاژ کرنے کی منصوبہ بندی میں یوکرین کی ممکنہ شمولیت پر وضاحت دینا ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ کسی ملک کی توانائی کے تحفظ کو سبوتاژ کرنا خود مختاری کی خلاف ورزی ہے، اور تاحال یوکرین کی جانب سے اس حوالے سے کوئی وضاحت سامنے نہیں آئی ہے۔ یاد رہے کہ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے رواں ماہ کی 13 تاریخ کو اطلاع دی تھی کہ امریکی فوج کی لیک ہونے والی دستاویزات کے مطابق یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے رواں سال فروری میں ہنگری کے توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو ناکام بنانے کے لیے فرینڈشپ آئل پائپ لائن کو دھماکے سے اڑانے کی تجویز پیش کی تھی۔ ہنگری کے صحافی نے 15 تاریخ کو یورپی کمیشن کی صدر ارسلا وان ڈر لائن سے اس حوالے سے سوال پوچھا تو انہوں نے اس سوال پر کچھ دیر توقف کرنے کے بعد جواب دیا کہ انہیں اس کے بارے میں علم نہیں ہے۔ فرینڈشپ آئل پائپ لائن روس سے شروع ہوتی ہے اور ہنگری سمیت متعدد یورپی ممالک کو خام تیل پہنچاتی ہے۔ 21 مئی کو سوڈانی مسلح افواج نے اعلان کیا کہ وہ قلیل مدتی جنگ بندی کے معاہدے اور متعلقہ امدادی انتظامات کی پاسداری کریں گے، جس پر 20 تاریخ کی شام ریپڈ سپورٹ فورس کے ساتھ دستخط کیے گئے تھے۔ سوڈانی مسلح افواج اور ریپڈ سپورٹ فورس نے 20 تاریخ کی شام کو سعودی عرب کے شہر جدہ میں ایک معاہدے پر دستخط کیے، جس میں قلیل مدتی جنگ بندی اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر کی جانے والی امدادی کارروائیوں کے انتظامات پر اتفاق کیا گیا۔ یہ معاہدہ سعودی عرب اور دیگر ممالک کی ثالثی میں طے پایا تھا اور جنگ بندی کی مدت 7 دن ہے، جس کا اطلاق مقامی وقت کے مطابق 22 تاریخ کی شام سے ہوگا۔ سوڈانی میڈیکل کونسل کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق سوڈان میں 15 اپریل کو شروع ہونے والے مسلح تنازع میں اب تک تقریباً 850 شہری ہلاک اور ہزاروں زخمی ہو چکے ہیں۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیوز سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔